अस्सलाम वालेकुम। देखिए, अगर खाना खाने के बाद थकावट महसूस होती है, नहाते वक्त बीच में सांस रुकती है, सुबह उठते ही टांगों में बोझ महसूस होता है या रात को पाँव में जलन महसूस होती है, बुजुर्ग अफराद को चलने में घबराहट, जबड़े या कान में दर्द का रहना, जल्द पर बिला वजह नील पड़ जाते हैं, तो ये सारी निशानियां खून का सही बहाव ना होने की हैं, जिन्हें अक्सर लोग इग्नोर कर देते हैं। इस मसले में रगों के अंदर चर्बी, सूजन और बहुत छोटे छोटे क्लॉट्स जमा होना शुरू हो जाते हैं जो नजर नहीं आते। मसला यह है कि ज्यादातर लोगों को तब पता चलता है जब नुकसान बढ़ चुका होता है। उम्र के साथ इसे ठीक ना किया जाए तो ये अमल बढ़ता चला जाता है, इसलिए बर वक्त तवज्जो देना बहुत जरूरी है। खून की रगें जवानी में खुली और स्मूथ होती हैं, लेकिन गलत ग़िज़ा, टेंशन और वक्त के साथ इनमें चर्बी और कोलेस्ट्रॉल जमा होता जाता है। रगें तंग होती हैं, खून का बहाव स्लो हो जाता है, ग़िज़ाइयत और ऑक्सीजन सही ना पहुंचने से टांगों में भारीपन, थकावट, रात में जलन, सुन्न होना और दर्द होता रहता है, जिसे ठीक करने के लिए कुदरती तौर पे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका सिर्फ एक चम्मच लेने से खून का बहाव बेहतर होता है, रगें सॉफ्ट हो जाती हैं, कोलेस्ट्रॉल और चर्बी कम होना शुरू हो जाती है। तो चलिए बिना देर किए जानते हैं इन ग़िज़ाओं की पूरी डिटेल। नंबर 1, सिनेमन पाउडर। पहले नंबर पे दारचीनी है। ज़्यादातर लोग दारचीनी को सिर्फ चाय या मीठे के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये नसों के लिए बहुत मुफीद है। ख़ास तौर पर सेलोन सिनेमन में रगों के अंदर सख्ती कम करने की सलाहियत है, सूजन कम करती है और खून को जमने से रोकने में मदद करती है। सेलोन सिनेमन का सिनामेल्डिहाइड इंसुलिन रेजिस्टेंस को कम करता है, जिसकी वजह से शुगर लेवल बेहतर रहता है। ये बिना किसी साइड इफेक्ट के नसों को अंदर से साफ करती है। साइंस के मुताबिक दारचीनी खून के बेहतर बहाव के लिए बहुत मुफीद है। जर्नल ऑफ न्यूट्रिशन की रिसर्च बताती है कि दारचीनी के रोजाना इस्तेमाल से सूजन में 30% तक कमी हो जाती है। क्लीवलैंड क्लिनिक के मुताबिक दारचीनी प्लेटलेट्स के काम को बेहतर बनाती है, जिससे खून आसानी से बहता रहता है। जर्नल ऑफ कार्डियोलॉजी के मुताबिक दारचीनी कोलेस्ट्रॉल को बैलेंस करने में मदद करती है, जो नसों की सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। दारचीनी इस्तेमाल करने से पहले बहुत से लोग भारी टांगें, रात के वक्त पैरों में जलन, लगातार थकावट, कम स्टेमिना और दिमाग का भारीपन महसूस करते हैं। ये सब निशानियां कमज़ोर सर्कुलेशन और अंदरूनी सूजन की तरफ इशारा करती हैं। जब दारचीनी को लगातार और पाबंदी के साथ इस्तेमाल किया जाता है तो कई लोग महसूस करते हैं कि हाथ और पैर गर्म रहने लग जाते हैं, चलना फिरना बेहतर हो जाता है, जिसमें एनर्जी बढ़ जाती है, सोच ज़्यादा क्लियर हो जाती है और चलने फिरने पर सांस में आसानी होती है। इस्तेमाल का तरीका बहुत ही आसान है। रोज़ाना आधे से 1 चम्मच सेलोन सिनेमन पाउडर नीम गर्म पानी, चाय, दही या स्मूदी में मिलाकर खा लें। इसका बेहतरीन वक्त वॉक से 20 से 30 मिनट पहले का है, क्योंकि हल्की मूवमेंट से खून की गर्दिश और बेहतर हो जाती है। अक्सर लोग 3 दिन के अंदर जिस्म में हल्की गर्माहट महसूस करते हैं। 1 हफ्ते के अंदर स्टेमिना बेहतर होता है। 4 हफ्तों के अंदर रोजमर्रा की हरकत और चलना फिरना काफी आसान हो जाता है। इसका एक एक्स्ट्रा फायदा यह भी है कि दारचीनी से हाजमा बेहतर होता है और पेट हल्का महसूस करता है। लेकिन असल फायदा तब होता है जब इस पर लगातार अमल करें। इस बात को ना समझने का नुकसान सीधा और सीरियस है। अगर खून की गर्दिश के मसाइल को नज़रअंदाज किया जाए तो अंदर ही अंदर सूजन और नसों की सख्ती बढ़ती चली जाती है और आदमी को पता ही नहीं चलता कि मसला बढ़ चुका होता है। आप जानते हैं कि दारचीनी में दुनिया के सबसे ताकतवर एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। क्या आपने कभी रोजाना दारचीनी पाउडर इस्तेमाल किया है? और अगर किया है तो हमें भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको इससे कितना फायदा हुआ है। नंबर 2, जिंजर पाउडर। दूसरे नंबर पे अदरक है, जिसे ज्यादा लोग सिर्फ खाना या चाय का जायका या फिर गले में दर्द के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन असल में अदरक खून के बहाव को बेहतर करता है। अदरक जिस्म के अंदर गर्माहट पैदा करता है। ये गर्माहट आहिस्ता आहिस्ता बंद नसों को खोलती है। इसके जिंजीरोल से सूजन कम होती है और खून आसानी से चलने लगता है। अदरक नसों को नरम रखता है और खून जमने के अमल को बैलेंस करता है। उम्र बढ़ने के साथ ये बात बहुत ज़रूरी हो जाती है। अदरक के काफ़ी सारे फ़ायदों पे बहुत रिसर्च हो चुकी है। जैसे रिसर्च के मुताबिक अदरक सूजन को कम करती है, खून जमने के चांसेस को कम करती है, कोलेस्ट्रॉल को भी बैलेंस रखती है। अदरक इस्तेमाल करने से पहले अक्सर लोग अपनी टांगें भारी महसूस करते हैं, रात को पैरों में जलन और चुभन महसूस होती है।
تھوڑی سی محنت پر سانس پھول جاتا ہے، اسٹیمنا کم اور دماغ بھاری بھاری لگتا ہے۔ لگاتار ادرک لینے سے ہاتھ پاؤں گرم رہنے لگتے ہیں، چلنا آسان ہو جاتا ہے، انرجی بڑھتی ہے، سوچ زیادہ کلیئر ہوتی ہے، روزانہ کا کام آسانی سے ہونے لگتے ہیں۔ استعمال کا طریقہ بہت سمپل ہے۔ روزانہ آدھے سے 1 چمچ ادرک پاؤڈر نیم گرم پانی میں ملا کے پی لیں۔ اس کے علاوہ لیمن واٹر یا ہربل چائے میں بھی چاہیں تو ڈال سکتے ہیں۔ بہترین وقت واک سے تقریباً 20 سے 30 منٹ پہلے کا ہے۔ اس کے ساتھ ہاضمہ بھی بہتر ہوتا ہے۔ اگر اس بات کو نظر انداز کیا جائے تو جسم میں چھپی ہوئی سوجن بڑھتی رہتی ہے، نسوں کی سختی آہستہ آہستہ بڑھ جاتی ہے۔ ادرک میں اینٹی آکسیڈنٹس بہت زیادہ ہوتے ہیں جو ان سبھی مسائل میں فائدہ دیتے ہیں۔ نمبر 3، گارلک پاؤڈر۔ زیادہ لوگ لہسن کو صرف کھانے میں خوشبو کے لیے استعمال کرتے ہیں، لیکن اصل میں لہسن دل اور نسوں کے لیے بہت مفید ہے۔ جب لہسن پاؤڈر کی شکل میں جسم کے اندر جاتا ہے تو یہ اندر کی سوجن کو کم کر دیتا ہے۔ اس کے ایلیسن کی وجہ سے نسیں ریلیکس ہوتی ہیں اور خون کے بہاؤ میں بہتری آتی ہے۔ یہ نسوں کو فلیکسیبل رکھتا ہے، خون جمنے کے عمل کو ٹھیک رکھتا ہے۔ عمر بڑھنے کے ساتھ یہ چیز بہت ضروری ہو جاتی ہے۔ ڈاکٹرز حضرات اس لیے اس کا زیادہ ذکر نہیں کرتے کیونکہ لہسن کا اثر آہستہ آہستہ ہوتا ہے، لیکن جب اثر کرتا ہے تو مستقل ہوتا ہے۔ ریسرچ بتاتی ہے کہ لہسن نسوں میں جمنے والی چیزوں کو کم کرتا ہے۔ ایلیسن خون جمنے کو بیلنس کرتا ہے، بلڈ پریشر اور نسوں کی سختی میں بھی بہتری آتی ہے۔ اس کی وجہ سے خون میں کولیسٹرول لیول بھی بہتر ہوتا ہے۔ لگاتار لہسن لینے کے بعد ہاتھ پاؤں گرم رہنے لگتے ہیں، چلنا ہلکا محسوس ہوتا ہے، سوچ زیادہ کلیئر ہوتی ہے، سانس لینا آسان ہوتا ہے۔ استعمال کا طریقہ بہت آسان ہے۔ روزانہ آدھے سے 1 چمچ لہسن پاؤڈر نیم گرم پانی میں لیں۔ اسے سوپ، سیلڈ یا لیمو پانی میں بھی شامل کیا جا سکتا ہے۔ واک سے 20 سے 30 منٹ پہلے لینا اور بھی بہتر ہو جاتا ہے۔ نمبر 4، بیٹ روٹ پاؤڈر۔ چوتھے نمبر پہ چقندر ہے، جسے زیادہ تر لوگ صرف سیلڈ وغیرہ میں تھوڑا بہت کھاتے رہتے ہیں، لیکن اصل حقیقت یہ ہے کہ چقندر خون کے بہاؤ کے لیے بہت مفید ہے۔ چقندر جسم کے اندر نائٹرک آکسائڈ کو بڑھاتا ہے۔ نائٹرک آکسائڈ خون کی رگوں کو کھولتا ہے، انہیں نرم اور فلیکسیبل رکھتا ہے، جس سے خون آسانی سے جسم کے ہر حصے تک پہنچتا ہے۔ چقندر کی وجہ سے رگوں میں جمع مواد آہستہ آہستہ صاف ہوتا ہے، سخت اور تنگ رگیں ریلیکس ہوتی ہیں اور خون کا بہاؤ بہتر ہوتا ہے۔ اس سے دل، دماغ اور ٹانگوں تک خون کی سپلائی بہتر ہو جاتی ہے۔ ڈاکٹرز اکثر چقندر کا ذکر اس لیے نہیں کرتے کیونکہ قدرتی چیزیں آہستہ آہستہ اور لگاتار اثر دکھاتی ہیں۔ ان کا فائدہ تب ہوتا ہے جب انہیں روزانہ استعمال کیا جائے۔ ہارورڈ یونیورسٹی کی ایک سٹڈی کے مطابق چقندر کچھ گھنٹوں کے اندر نائٹرک آکسائڈ کو بڑھا دیتا ہے۔ جرنل آف نیوٹریشن کے مطابق روزانہ چقندر لینے سے سوجن میں 21% کمی ہوتی ہے۔ ہائپر ٹینشن جرنل کی ریسرچ میں دکھایا گیا کہ بزرگ افراد میں نسوں کی سختی کم ہو جاتی ہے۔ ایک اور ریسرچ کے مطابق اس سے دماغ تک خون کا فلو 20% تک بڑھ جاتا ہے۔ جب چقندر کو لگاتار استعمال کیا جائے تو کئی لوگ محسوس کرتے ہیں کہ ہاتھ پاؤں میں ٹھنڈا پن رہنا کم ہو گیا ہے، چلنا پھرنا آسان ہو جاتا ہے، سانس بہتر ہونے لگتی ہے، دماغ زیادہ کلیئر محسوس کرتا ہے اور جسم میں انرجی کا اضافہ ہو جاتا ہے۔ استعمال کا طریقہ بہت ہی سادہ ہے۔ روزانہ صرف 1 چمچ بیٹ روٹ پاؤڈر نیم گرم پانی، لیمو پانی یا پھر سمودی وغیرہ میں ملا کے پی لیں۔ اس کا بہترین وقت واک کرنے سے تقریباً 20 سے 30 منٹ پہلے کا ہے، کیونکہ اس سے حرکت کی وجہ سے نائٹرک آکسائڈ کا اثر اور زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ اکثر لوگ 3 دن کے اندر ہاتھ پیر میں گرمی محسوس کرتے ہیں۔ 1 ہفتے میں سٹیمنا بہتر ہو جاتا ہے۔ 4 ہفتوں کے اندر بلڈ فلو واضح طور پر بہتر محسوس ہوتا ہے۔ اس کا ایک ایکسٹرا فائدہ یہ بھی ہے کہ چقندر یاداشت اور دماغی صحت کو بہتر رکھتا ہے، کیونکہ دماغ تک خون کی سپلائی بہتر ہو جاتی ہے۔ نمبر 5، آملہ پاؤڈر۔ آملہ صرف بالوں کے لیے نہیں بلکہ دل اور نسوں کے لیے بہت مفید پھل ہے۔ یہ وٹامن سی سے بھرپور ہوتا ہے، جس سے امیونٹی سٹرونگ ہوتی ہے، جسم کی سوجن کم ہوتی ہے اور خون کی نسیں میں خون کا بہنا بہتر ہو جاتا ہے۔ اس سے آکسیڈیٹو سٹریس کم ہوتا ہے، جو بعد میں دل اور نسوں کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ آملہ کولیسٹرول اور ٹرائیگلیسرائڈز کو بھی بیلنس کرتا ہے۔ آملہ لینے سے اکثر لوگ محسوس کرتے ہیں کہ بھاری ٹانگیں ہلکی ہو جاتی ہیں، رات کو پیروں میں جلن کم ہوتی ہے، سانس لینا آسان ہوتا ہے اور سٹیمنا بہتر ہو جاتا ہے۔ استعمال کرنے کے بعد ہاتھ اور پیر گرم رہتے ہیں، چلنا آسان ہوتا ہے اور دماغ کلیئر ہو جاتا ہے۔ روزانہ کا آدھے سے 1 چمچ آملہ پاؤڈر نیم گرم پانی، دہی یا سمودی میں ملا کر لینا بہت آسان ہے۔ سب سے بہترین وقت 20 سے 30 منٹ واک کرنے سے پہلے کا ہے۔ آملہ کا اثر آہستہ آہستہ اور مستقل ہوتا ہے۔
आंवला में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स काफ़ी ज़्यादा होते हैं जो हाजमा और इम्यूनिटी को स्ट्रांग बनाते हैं। सिर्फ रोज़ाना एक छोटा सा कदम जैसे एक चम्मच आंवला आपकी सेहत में बड़ा फ़र्क ला सकता है। चैनल विजिट करने का और वीडियो यहाँ तक देखने का बहुत शुक्रिया। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं तो सब्सक्राइब करें। इंशाअल्लाह मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।